बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 16 जून जुमेरात का दिन, साल 2022, सुबह का वक्त, नई सुबह, नया प्रोग्राम, खूबसूरत मॉर्निंग। इट्स ब्यूटीफुल मॉर्निंग, सो गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम एंड सुबह खैर एवरीबॉडी। कैसे आप सब लोग? खैरियत से हैं, खुश व खुर्रम हैं, तरोताज़ा हैं, तंदुरुस्त हैं? अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, आमीन। जी नाजरीन, हम उस गैप में घूम रहे हैं, तारीख़ हिंदुस्तान के उस गैप में जहाँ मुगलिया सल्तनत में पहले दो बादशाहों के बाद तीसरे बादशाह के आने के दरमियान 15 साल का अरसा रहा। उस अरसे को हम डिस्कस कर रहे हैं, उस पे फोकस किए हुए हैं आजकल, और वो रहा सूरी ख़ानदान के नाम। सूरी ख़ानदान ने हुकूमत की और इनका सबसे बड़ा और नामवर जो हुक्मरान गुजरा है उसका नाम था शेर शाह सूरी। इस नाम से उसने हुकूमत की तकरीबन 4.5 पौने 5 साल के लिए। उसकी डिटेल तफसीलात मैं आपको पिछली किस्तों में बता चुका हूँ। अगर किसी दोस्त ने नहीं देखा या जानना चाहता है तो नीचे दिए हुए लिंक पे जाएं और पिछली किस्तें मुलाहिजा फरमाएं। आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि शेर शाह सूरी के मरने के बाद उसके 2 बेटे थे। एक जो बड़ा बेटा था उसका नाम आदल था, लेकिन बदकिस्मती से बादशाह बनने की बारी तो उसी की थी उसूल के मुताबिक, क्योंकि वो बड़ा बेटा था। लेकिन बदकिस्मती ये हुई कि वो बाप की मौत के वक्त तख्ते दिल्ली से, शहर से कोसों दूर था। कई दिनों तक वो आ नहीं सकता था, किसी मुहिम पे था या किसी जंग में था या किसी सफ़र में था या दूसरे मुल्क में था। इसकी तफसीलात सामने नहीं आई। बहरहाल जो छोटा बेटा था उसका नाम था जलाल खान। जलाल खान ने अनाने हुकूमत संभाला जी, तख्ते दिल्ली पर बैठा। शुरू में पहल में ये कहता रहा कि मैं टेम्परेरीली, वक्ती तौर पर तख्ते दिल्ली पर विराजमान हुआ हूँ, इसका असल हकदार मेरा बड़ा भाई आदिल खान है। लेकिन कुछ दिनों के बाद, कुछ अरसे के बाद जब आदिल खान आया ना, तो इसने अपने छोटे भाई के बदले हुए तेवर देखे, उसने इसका बदला हुआ मिजाज देखा, उसने गुफ्तगू सुनी, तो उसने कानों को हाथ लगा लिए कि अगर मैंने जान बचानी है ना तो फिर मुझे तख्ते दिल्ली का ख्याल भी दिल से निकालना होगा। उसने एक छोटी सी रियासत लेकर ना उसी पे इक्तफा कर लिया और बड़े और छोटे भाई को बादशाह तस्लीम कर लिया। जाकर वो खुश व खुर्रम अपने इलाके में रहने लग गया। फिर क्या हुआ, एक दिन शिकार पे गया हुआ था बड़ा भाई और उसको वहां पे कत्ल करवाने की साजिश की गई, और करने वाला कौन था? यही जलाल खान, छोटा भाई। अब वो बड़ा भाई जो था आदिल खान, वो जान बचाकर बिहार की तरफ, दिल्ली से बिहार की तरफ भागने में कामयाब हो गया, निकल गया अपनी जान बचाकर। और आज तक तारीख की किताबें खामोश हैं कि वो गया किधर, कहाँ पे वो नमूदार हुआ दोबारा, उसकी वफात कहाँ पे हुई, कुछ नहीं पता। कंप्लीट साइलेंस। बुकों में, किताबों में मुकम्मल खामोशी है बड़े बेटे के बारे में। अब छोटे बेटे ने हुकूमत को जारी रखा। हुकूमत को क्या जारी रखा? ऐसा जारी रखा कि सबको हैरान कर दिया। कई जो उसके गवर्नर, उसके बनाए हुए, उसके बाप के बनाए हुए वज़रा और बहुत से गवर्नर, जिनका मैंने आपको एक एक का नाम गिनवाया है, इलाके का नाम बताया है पिछले प्रोग्राम्स में, कि शेर शाह ने किस किस बंदे को कहाँ कहाँ का हाकम मुकर्रर किया हुआ था, और उसके बहुत करीबी साथी थे, वफादार लोग थे। पहले तो उनको इसने कैद करवाया। क्यों? कि उन लोगों ने एतराज़ किया कि आपने अपने बड़े भाई के साथ अच्छा सलूक नहीं किया। इस बदसलूकी के ऊपर लोगों ने, दोस्तों ने, बाप के दोस्तों ने, खैर खाओं ने आवाज़ उठाई और उनको पकड़कर कैद खाने में, जेल में डाल दिया जलाल खान ने, बादशाह सलामत ने। उनमें से 4-6 जो बड़े बड़े नाम थे, जिनकी तफसील मैं पीछे बता चुका हूँ पिछले प्रोग्राम्स में, आज मैं आपको फिर से बता देता हूँ थोड़ा सा। उनमें बहुत बड़ा एक नाम था हैबत खान।
हैबत खान को इसने हैबत खान, खवास खान, कुतब खान, हैबत खान, खवास खान, कुतब खान, ये सारे अफगानी लोग थे और ये शेर शाह सूरी के बड़े हमदर्द और वफादार लोग थे। कुतब खान, ये सारे लोग थे जो गवर्नर्स बनाए हुए थे इसके बाप ने। इसके अलावा जलाल खान सूरी, जैन खान न्याजी, बहुत बड़ा नाम, जो पंजाब का गवर्नर था, जैन खान न्याजी। ये देखें, ये इसको भी जेल में डलवाया। इसके बाद जलाल खान सूरी को ये सारे के सारे जो बाप के वफादार थे, उनके चाहने वाले, प्यार करने वाले, जिनके कंधों पर बैठकर हुकूमत में आया था शेर शाह सूरी, इन सारे लोगों को इसलिए जेल में डलवाया कि इन्होंने बड़े भाई को कत्ल करवाने के खिलाफ, मनसूबाबंदी बनाने के खिलाफ आवाज़ उठाई थी। इनकी इस आवाज़ उठाने को बगावत समझा गया कि ये बगावत के ज़ुमरे में आता है, लिहाजा तुम लोगों को जेल खाने में डाला जाएगा। और वो लोग वहीं पे एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर गए। एक को भी इसने जेल से वापस बाहर नहीं निकाला। इन साहब ने, ये जो जलाल सूरी साहब थे। अब कुछ किताबों में लिखा है कि तख्त नशीन होने के बाद जलाल खान ने अपना नाम असलम शाह सूरी रखा, और कुछ का ख्याल है सलीम शाह सूरी। ये थोड़ा सा इख्तलाफ है किताबों में, ये दो नाम हैं कि इन दोनों में से किसी एक नाम के साथ इसने हाकमियत की। और उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ कि एक एक करके अपने बाप के सारे वफादारों को और अपने हमायतियों को कत्ल करवाता गया। बहुत सारे लोगों को कत्ल करवा दिया सिर्फ इसलिए कि वो इसकी पॉलिसी से इख्तलाफ कर रहे थे। खैर, इसने करते, लेकिन एक बात मानने की है कि इसने अपने बाप की हुई इस्लाहात को तरसीलात के हवाले से, सड़कों के हवाले से, मदारस के हवाले से बहुत हद तक ऊपर लेके गया, उसमें बेहतरी लाया, इसमें कोई शक नहीं है। फौजी लिहाज से मुल्क को मजबूत किया। ये ज़हीन और ख़ूबसूरत आदमी था, ये शेर शाह सूरी का ये बेटा छोटा जलाल खान। लेकिन आपको पता है, फिर तख्त के मामले में, हुकूमत के मामले में, कुर्सी के मामले में बड़े बड़ों का खून सफ़ेद हो जाया करता है। इसने हुकूमत की है सरकार 8 साल 9 महीने और 9 दिन। हिंदुस्तान पर इसने ये हुकूमत की है, हिंदुस्तान पर इसने ये हुकूमत की है तकरीबन पौने 9 साल कह लें या 9 साल कह लें, इतना ही बनता है। अच्छा, ख़ास बात ये हुई कि इसकी दौरे हुकूमत के दरमियान हुमायूं का बड़ा छोटा सुतीला भाई कामरान वो मिलने के लिए आया, दिल्ली दरबार में पेश हुआ कि शायद मेरा भी कोई जुगाड़ लग जाए। लेकिन जब उसने अपनी जान का ख़तरा भांपा, उसने ये सलीम शाह सूरी का रवैया देखा, तो उसने औरतों का रूप धार कर, यानी बुर्का पहनकर वहाँ से फरार होने में ही बेहतरी जानी। कामरान ने वापस अफगानिस्तान भाग गया। इसके बाद ये हुआ, उसकी चाल भी नाकाम हुई, उसका जो तीर था वो निशाने पे ना लगा। किसका? कामरान का, हुमायूं के छोटे भाई का। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि इसको कैंसर का मर्ज लाक हुआ, सरतान का मर्ज। सरतान के मर्ज में मुब्तला होकर इसने वफात पाई।
اس کے بعد یہ ہوا جی کہ اس کی وفات کے بعد اس کا سب سے بڑا بیٹا تھا فیروز خان. فیروز خان یہ صاحب تھے جس کا سب سے بڑا بیٹا. اچھا یہ تخت پر بیٹھا جی, مزیداری کی بات, اور تخت پر بیٹھا کتنے دن؟ ایک نہیں, دو نہیں, 3 دن. 3 دن اس نے حکومت کی اپنے باپ کے مرنے کے بعد. اور اس کے سگے ماموں نے, عادل خان نے, سگے ماموں نے اس کو قتل کروایا. فیروز خان کو قتل کروانے کے بعد خود تخت دلی پر اس نے جب سارے افغانوں کو قید کرنا, ان کی سرکوبی کرنا شروع کر دی, تو سب لوگوں نے, افغانوں نے اس کے خلاف انتہائی رد عمل دیا, خطرناک قسم کا. پھر ہوا یہ کہ یہاں پر موقع غنیمت جانا کس نے؟ ہمایوں نے. اس نے دیکھ لیا افغانستان میں بیٹھے ہوئے نے کہ یہ موقع ہے اپنی حکومت دوبارہ حاصل کرنے کا, تو ہمایوں نے حملہ کر دیا اپنی فوج کے ساتھ. اس لیے کہ یہاں پر ہر طرح کی ابتری اور بدسلوکی موجود تھی ہندوستان میں اس وقت. اس لیے کہ عادل شاہ جیسا بندہ زبردستی فیروز شاہ کو قتل کروانے کے بعد خود انانے حکومت پر بیٹھا تھا, اور افغان لوگ اس کی سپورٹ نہیں کر رہے تھے. ہمایوں نے دوبارہ آ کر اپنی حکومت سنبھالی, لیکن 1 سال تک بھی نہیں حکومت کر سکا. 1 سال سے پہلے ہی وہ فوت ہو گیا, جس کی تفصیل میں نے آپ کو پچھلے پروگراموں میں بتائی ہے. اور یوں سوری خاندان کا یہاں پہ خاتمہ ہوتا ہے. 15 سال پورے ہوتے ہیں. اس کے بعد سلسلہ پھر وہی, یعنی مغلیہ سلطنت کا دوسرا اور لمبا دور شروع ہوتا ہے. اب باری آ جاتی ہے ہمایوں کے بیٹے اکبر کی, اکبر مغل اعظم کی, جلال الدین اکبر کی, جس نے تقریباً 50 سال تک ہندوستان پر حکومت کی. ہے نا مزے کی بات؟ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں وہ شروع کریں گے, اس کو دیکھنا. اور میرے خیال سے وہ لمبا ترین ہمارا سیگمنٹ ہوا کرے گا, کیونکہ کئی قسطوں تک چلے گا یہ اکبر کا دور. اس لیے کہ مغلوں میں سے اکبر مغل اعظم کہا جاتا ہے. یہ 1-2 قسطوں میں ختم ہونے والا نہیں ہے. بہرحال اس پہ بات کرتے رہیں گے. اس کے 9 رتن تھے بادشاہ کے, ان کے بارے میں آپ کو ایک کے بارے میں تفصیل سے بتاؤں گا کہ 9 رتن کون تھے, کیوں تھے, کہاں تھے, اور ان کی وجہ تسمیہ کیا تھی, اور ان میں خوبی کیا تھی, ان کو کیوں رکھا گیا. جی سوری خاندان کا یہیں پہ خاتمہ ہوا. مغلیہ سلطنت کا یہاں سے آغاز ہوا دوبارہ دوسرے حصے کا, لیکن وہ اگلی قسط سے شروع کریں گے انشاءاللہ العزیز. آج کے پروگرام کا پہلا سیگمنٹ یہیں پہ ختم کرتے ہیں. جی دوسرا سیگمنٹ ہمیشہ کی طرح آج کا لفظ. جی آج کا لفظ جو میں آپ کے لیے لے کر کے آیا ہوں وہ یہ رہا. جی یہ کیا لکھا ہے میں نے؟ حشر نشر کرنا. حشر نشر کرنا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آپ سب لوگوں نے یہ لفظ, یہ الفاظ, یہ محاورہ کتابوں میں لکھا پڑھا سنا اور بولا بھی ہوگا کئی دفعہ. گھر میں عام عورتیں کہتی ہیں ہوئے ہوئے کمرے کا حشر نشر کر دیا بچوں نے. حشر نشر کا مطلب ہم لیتے ہیں تباہی, بربادی, یہی سمجھتے ہیں نا. یہ غلط لیتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے. یہ حشر اور نشر 2 الفاظ ہیں علیحدہ علیحدہ, اور دونوں عربی کے الفاظ ہیں, عربی زبان کے. حشر کا مطلب ہے اکٹھا کرنا, اور نشر کا مطلب ہے بکھیر دینا. بکھیر دینا یا پھیلا دینا. اب یہ حشر کا لفظ ہم قیامت کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں. حشر کا روز محشر یا حشر, حشر کا دن.
اس دن لوگوں نے اکٹھے ہونا ہے، اس لیے اسے حشر کہا جاتا ہے۔ عوام کو، پبلک کو، لوگوں کو، نوع انسانی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اکٹھا کریں گے ایک جگہ پہ حساب کتاب کے لیے، اس لیے اسے حشر کا مقام کہا جاتا ہے۔ اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ حشر کا مطلب اکٹھا کرنا ہوتا ہے، اور نشر کا مطلب بکھیر دینا، عام کر دینا، چھوڑ دینا، تتر بتر کر دینا، دائیں بائیں سب، یا عام کر دینا۔ نشریات کا لفظ آپ نے سنا ہوگا، جو ٹیلی ویژن کے بارے میں، ریڈیو کے بارے میں بولا جاتا ہے، وہ یہی نشر کی جمع نشریات ہے۔ نشر کا مطلب عام کر دینا، چھوڑ دینا، بکھیر دینا۔ اب اس سے مطلب، اس محاورے کا مطلب بربادی اور تباہی کیسے بن گیا، اس پہ آپ بھی غور کریں اور میں بھی سوچتا ہوں، ہے نا سوچنے کی بات۔ جی تو آج کے پروگرام کا تیسرا اور آخری سیگمنٹ، آج کی بات، مزیدار سیگمنٹ۔ آج کی بات جو میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں، آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ اس طرح سے ہے کہ کسی بھی شخص کے لیے کتنے اس سے بڑا کوئی اعزاز نہیں ہو سکتا، اس سے بڑا کوئی مقام عزت نہیں ہو سکتا کہ لوگ، عام لوگ، اس سے ملنے والے لوگ، اس کی خوش اخلاقی کی وجہ سے، اس کی بہترین تربیت کی وجہ سے، اس کے حسن سلوک کی وجہ سے، اس کے ماں باپ کی عزت اور توقیر کریں، تعریف کریں، لوگ، عام لوگ۔ میرے تھوڑے کہے کو زیادہ سمجھیے گا اور اس کی تشریح آپ خود کر لیجئے گا، ذرا غور کیجئے گا، اور سوچنے کی ضرورت ہے کہ میں نے کیا کہا ہے اور اس کا مطلب کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو آج کا پروگرام ختم کرنے کی اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ والعزیز بشرط زندگی شام کے پروگرام میں آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، خوش رکھیں، خوشیاں سمیٹیں اور خوشیاں تقسیم کریں، بانٹیں۔ جی ہم سب کا اللہ رکھا، راکھا، اور پاکستان زندہ باد۔